सैयद के ऐलान पर जान भी कुर्बान है, कुछ की आजादी तक जंग रहेगी, जंग रहेगी। वो अपनी सियासी, इज्तिमाई और शरई जिम्मेदारियों से दस्तबरदार होता है। खुदा कुरान पाक में फरमाता है कि बैतुल मुक़द्दस वो पाक ज़मीन है कि जिसको हमने तमाम आलमीन के लिए मुबारक बनाया है, यानी ऐसी जगह जहाँ से अमन का पैगाम जाता है। और सहूलियों ने वहीं पे कब्जा करके पूरी दुनिया में बदअमनी का पैगाम फैलाया है। बदअमनी यानी पाकिस्तान में फिरकावारियत, बदअमनी यानी शाम के हालात, बदअमनी पाकिस्तान बनाया था, पाकिस्तान बचाएंगे, पाकिस्तान बनाया था, पाकिस्तान बचाएंगे। बदअमनी यानी फ़लस्तीन की आज़ादी छीन कर उन्होंने फ़लस्तीनी अवाम, महती अवाम पर मुज़ालम के पहाड़ ढहा दिए। और आज आप लोगों ने यहाँ इकट्ठे होकर ये साबित कर दिया कि आप इस्तेमारी कुव्वतों के खिलाफ बेजारी का इज़हार किया। तुम किस किस को मरवाओगे, ये सारी कौम हुसैनी है, तुम किस किस को मरवाओगे, ये सारी कौम हुसैनी है। थे ISO के मुकामी रहनुमा सत्यान भाई। अब मैं गुजारिश करता हूँ MWM के रहनुमा जनाब आदल भट्टी साहब से कि वो सिर्फ 2 मिनट में अपना मकसद बयान फरमाएं। एक से बढ़कर एक जलील, अमेरिका और इजराइल, एक से बढ़कर एक जलील, अमेरिका और इजराइल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा सलाम हो फ़लस्तीन के उन हत्ते नौजवानों पर कि जो इस वक्त इस्तेमारी कुव्वत के सामने अपने उस जदीद हथियारों के सामने पत्थरों और गलेलों के साथ लड़ रहे हैं। मेरा सलाम हो इन नौजवानों पे जो इस तपती धूप में खड़े होकर उनके साथ हज़ारे यकजहती कर रहे हैं। मेरा सलाम हो इन बुजुर्ग रहनुमाओं पर, बुजुर्ग उलमाए कराम पर कि जो इस वक्त हमारे साथ इस यौमुल क़ुद्स की रैली में हमारे साथ इस गड्ढे में खड़े हैं। बरादरान अजीज, अल क़ुद्स यानी कि यौम अल्लाह, यौम रसूल, आज से 4 अशरा पहले आका ख़ुमैनी ने इसको मनाने के लिए पूरी दुनिया में ताकीद की, यानी कि तमाम इस्तेमारी कुव्वतों के खिलाफ हम खड़े हो जाएंगे और तमाम मज़लूमीन की हिमायत में। अल्लाहु अकबर। अल-क़ुद्स यानी कि जो आखिरी जुम्मा है, इसको पूरी दुनिया में हम मनाते हैं। ये हकीकत में इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन का मज़हर भी है, यानी कि आप जानते हैं फ़लस्तीन में कोई भी शिया आबादी नहीं है। हम पूरे शिया इस तमाम अहले सुन्नत जमात, अहले सुन्नत की आबादी के साथ ये ज़ारे यकजहती के लिए यहाँ पे इकट्ठे होते हैं। और हमारा ये वादा है इंशाअल्लाह वो वक़्त दो नहीं जब हम बैतुल मुक़द्दस में नमाज पढ़ेंगे। आका ख़ुमैनी ख़ामनाई साहब ने आज से 3 हफ्ते पहले तमाम बुजुर्ग उलमाए कराम को बुलाया और बुला के कहा कि तैयारी पकड़ो कि हम अनकरीब बैतुल्लाह में नमाज बाजमात अदा करेंगे। और दुश्मन के ऊपर इतनी हैबत तारी हो गई कि कुरान की आयत है कि तुम अपने दुश्मन में दाग बताओ। यानी कि इस बयान के बाद आप इसराइल में देखें कि हर तरफ रैपर के पोस्टर लगे कि वो अनकरीब हमारे ऊपर हमला करने वाले हैं। का नारा याद है, अमेरिका मुर्दाबाद है, का नारा याद है, अमेरिका मुर्दाबाद है, का इरशाद है, अमेरिका मुर्दाबाद है। आयतुल्लाह शहीद मदानी हमारे बुजुर्ग अलमदीन उन्होंने फरमाया कि अगर आज के दौर में इमाम मुत्तकियान हज़रत अली अलैहिस्सलाम होते तो वो तमाम शियों
شیعوں کو فلسطین کی حمایت کے لیے بھیجتے، وہ تمام فلسطین کی حمایت کے لیے تمام اپنے شیعوں کو حکم دیتے کہ وہ قیام کریں، کیونکہ علی وہ تھا جو حق کی طرف قائم تھا، علی وہ تھا جو ظالم قوتوں کے خلاف تھا۔ ایک شام میں ایک عیسائی عورت کی پازیبیں چھین لی گئی اور مولا متقیان ساری رات مسجد کوبہ میں گڑگڑاتے رہے اور کہا کہ اے رب کریم میں اس بات کا کیسے جواب دوں گا، کوئی تعجب نہیں کہ اگر اس کے اوپر میں مر جاؤں۔ یعنی کہ علی حق اور باطل میں تمیز کرنے والے، علی جو دشمنوں کے سامنے سیدھا پلائی کی بات ہے، اور آج شیعہ نے علی پوری دنیا میں جتنے مظلوم ہیں ہم ان کی حمایت میں ہیں، تمام مظلومین کی حمایت میں اور تمام ظالموں کے خلاف ہم کھڑے ہیں۔ مرد آباد، مرد آباد، امریکہ مرد آباد، امریکہ مرد آباد۔ اور میں چودھری ارشد رانجھا صاحب کو، چیئرمین یونین کونسل کو ہمارے ساتھ ادارے جہتی کرنے پر ویلکم کرتا ہوں، اور تمام احباب جو دور دراز سے تشریف لائے ہیں ان کے چہرے نظر آ رہے ہیں۔ خداوند کریم تمام کی توفیقات میں اضافہ فرمائے اور ان مظلوموں کا صدقہ آپ کو مولا گھروں میں خوشیاں عطا فرمائے۔ اب میں شیعہ علماء کونسل سٹی کے رہنما ناصر علی جعفری صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ مختصر سے خطاب میں جامع خطاب فرمائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج کا یہ اجتماع القدس کی آزادی کے سلسلہ میں ہے اور قرآن میں واضح ہے کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامو۔ الحمدللہ، جیسے آپ پہلے بتایا کہ ٹائم کم ہے، الحمدللہ میں ساجد نقوی صاحب کو سلام پیش کرتا ہوں۔ انہوں نے پاکستان میں متحدہ مجلس عمل بنا کر ہمیں متحد کیا۔ پہلے ہم ہر سال اکیلے شیعہ حیدر کرار یہ جلوس نکالتے تھے، آج برکت میں ریاض فروخ سائی صاحب ہمارے ساتھ ہیں، برکت میں شامل ہو کر ہمارے ساتھ صاحب شامل ہیں، اور انشاءاللہ اللہ اکبر، نعرہ رسالت، سلیمان نعرہ یا علی، کا دل گھبرائے گا، غازی کا علم لہرائے گا، باغوت کا دل گھبرائے گا، غازی کا علم لہرائے گا۔ ہم اگر اسی طرح متحد ہو کر سارے مسلمان اکٹھے ہو جائیں، جس طرح متحدہ مجلس عمل دوسری جماعتیں یہ اکٹھے ہو جائیں اور کچھ کے حق میں یہ جو جلوس نکالیں، وہ انشاءاللہ تعالی ہم اس میں کامیاب ہوں گے۔ شیعہ سنی بھائی بھائی، امریکہ تیری شامت آئی، شیعہ سنی بھائی بھائی، امریکہ تیری شامت آئی، شیعہ سنی بھائی بھائی، امریکہ تیری شامت آئی، مرد آباد، مرد آباد، امریکہ مرد آباد، مرد آباد، مرد آباد، امریکہ مرد آباد۔ میں اسی طرح آخر میں دعا کرتے ہوئے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں مسلمانوں کو اسی طرح اتحاد اتفاق کا ہمارا قائم رہے اور ہم کامیاب ہوتے رہے، ایک کچھ کیا ہزاروں کچھ اس طرح ہم کامیاب کر لیں گے۔ والسلام۔ ہم تمہاری بات صحیح صاحب سے تشریف لائے۔ امریکہ کا جو یار ہے، امریکہ کا جو یار ہے، امریکہ کی بربادی تک جنگ رہے گی، جنگ رہے گی۔ نہایت محترم جماعت اسلامی کے مرکزی رہنما جناب ریاض فروخ سائی صاحب سے گزارش ہے کہ وہ فلسطینی مظلوم بھائیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسول الکریم۔ انتہائی واجب الاحترام محترم آغا صاحب، ناصر جعفری صاحب، شیعہ کمیونٹی سے تعلق رکھنے والے سینکڑوں ہزاروں نوجوانوں بھائیوں، خواجہ شکیل صاحب اور جتنے بھی دیگر یہاں لوگ ہیں، سارے میرے لیے بڑے واجب الاحترام اور میرے لیے بڑی محبت کرنے والے بھائی ہیں، میں سب کا مشکور ہوں۔ میں آج سچی بات یہ ہے کہ یہ جمعہ شاید یہ آخری جمعہ اور رمضان کا، یہ بڑی مبارک گھڑیاں ہیں
अगर रमज़ान 30 या दिनों का हुआ तो शायद अगला जुमा फिर हो जाए, लेकिन इंशाअल्लाह बिस्मिल्लाह आज इस जुमातुल विदा के मौके पर सालम इसराइल को, मिट जाने वाले इसराइल को, नेस्तो नाबूद हो जाने वाले इसराइल को, अमेरिका के नाजायज बच्चे इसराइल को एक मैसेज देने आया हूँ। मैं अपनी शिया कम्युनिटी का शुक्रिया भी अदा करने आया हूँ कि उन्होंने पूरे मुसलमानों की तर्जमानी करते हुए यौम कुदस मनाने का फैसला किया। कई सालों से किया, मनाते चले जा रहे हैं और वो दिन दूर नहीं कि अल कुद्स इंशाअल्लाह आजाद होगा, मुसलमानों की हुकूमत होगी। अमेरिका मुर्दाबाद, मुर्दाबाद, अमेरिका मुर्दाबाद। कुद्स की आजादी तक जंग रहेगी, जंग रहेगी, कुद्स की आजादी तक जंग रहेगी, जंग रहेगी। मेरे बड़ी पुरजोश अपना खून देकर किबला अव्वल को आजाद कराने का ख्वाब देखने वाले मुसलमान भाइयों, मेरे लिए बड़ी तकबीयत का बायस बना ये नारा कि शिया सुन्नी भाई भाई, अमरीका इंशाअल्लाह बिस्मिल्लाह पूरी दुनिया 56 मुमालिक इस्लामी मुमालिक के लोग शिया सुन्नी भाई भाई होते हुए हाथों में हाथ डालकर अमेरिका को इंशाअल्लाह चैलेंज भी करेंगे और सफाई हस्ती से मिटा देने की कोई कोशिश नहीं जाने देंगे। लब्बैक या हुसैन, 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 लब्बैक या हुसैन। दोस्तों, बड़ी खतरनाक खबरें, बड़े खतरनाक अज़ाइम हम तक पहुंचते रहते हैं। हम उनको चैलेंज भी करते हैं, खुशी से कबूल भी करते हैं। हमने सुना है कि इसराइल एक नक्शा अपने पास रखता है और उस नक्शे के अंदर अरमान शरीफैन को अपना हिस्सा करार देता है। हम इसराइल नाजायज बच्चे अमेरिका की नाजायज औलाद से ये कहना चाहते हैं कि बैतुल मक़दस हमारा है, बैतुल मक़दस हमारा था, बैतुल मक़दस हमारा रहेगा जब तक एक मुसलमान बच्चा दुनिया के अंदर सफेद जमीन पर जिंदा है। बैतुल मक़दस पे इस्राएली कब्जे को कभी कबूल नहीं करेगा। कुद्स की आजादी तक जंग रहेगी, जंग रहेगी, कुद्स की आजादी तक जंग रहेगी, जंग रहेगी। तुम तो नौजवान बच्चों की बात करते हो, जिस कौम की बेटी पूरी गैरत के साथ खड़ी हो जाए, जिस कौम की बेटी बैतुल मक़दस को आजाद कराने के लिए गोलियों के सामने अपना सीना तान दे, जिस कौम की बेटी अपने भाइयों और बापों के लिए उनकी गैरत और जोश में इजाफा करने का सबब बन जाए, उस कौम को बदमाश हुकूमत बोल जरा, किसका लहू ये कौन मरा, बदमाश हुकूमत बोल जरा, किस किस का मरवाओगे, ये सारी कौम हुसैनी है। सुन्ना यहूदिया, हम तुम्हारी मौत है, सुन्ना अमरीकिया, हम तुम्हारी मौत है। इंशाअल्लाह बिस्मिल्लाह तुम किस किस को करवाओगे का रोल अदा क्या है। हम इस कम्युनिटी को यकीन दिलाते हैं कि रियाज फारूक और उससे मोहब्बत करने वाला एक नौजवान और बुजुर्ग, माँ और बहन कुद्स के मसले पर इंशाअल्लाह शिया कम्युनिटी के साथ साथ खड़े हैं और इंशाअल्लाह बिस्मिल्लाह सारे खतरात, सारे चैलेंजेस, सारे इख्तलाफात, सारे मजहबी मुनाफरत, सारी चीजों को बिलाताक रखते हुए किताब को थामेंगे, किताब को सुरखरू करेंगे, अल्लामा साजिद नकवी की इज्जत में इजाफा करेंगे, फजल रहमान की इज्जत में इजाफा करेंगे, साजिद मीर की इज्जत में इजाफा करेंगे, सिराजुल हक की इज्जत में इजाफा करेंगे, साजिद नकवी को इंशाअल्लाह अपना रहनुमा मानेंगे और इंशाअल्लाह सबको रहनुमा मानते हुए सबकी क़यादत में इंशाअल्लाह बिस्मिल्लाह आने वाले आखिरी गर्मी चूंकि बहुत है, बुजुर्ग रहनुमा गर्मी में खड़े हैं, मैं आखिरी बात कह के अपनी बात को खत्म करूंगा। मैं ये कहना चाहता हूँ कि नौजवानों कभी कभी वक्त होता है कि थोड़ी सी कोशिश से बहुत ज्यादा फासला तय हो जाता है। रब्बे काबा की कसम
اس جمعۃ الوداع کو بنانے والے کی قسم، رمضان کو ہماری زندگیوں میں لانے والے کی قسم، اگر یہ جولائی 25 جولائی کو ہونے والا الیکشن اس میں کتاب جیتتی ہے تو اسرائیل آٹومیٹکلی بن جائے گا، امریکہ کے اندر انشاءاللہ تو پھر طاقت پہ جائے گی۔ لیکن اگر کتاب آ گئی، اگر کتاب کو خاطر ووٹ نہ لے سکی، آپ یقین جانیں کہ امریکہ اور اسرائیل کی صفوں کے اندر خوشی کے شاد جانے بجیں گے، پھر ہم منہ چھپاتے پھر رہے ہوں گے۔ اب وقت ہے کہ 25 جولائی کی شام کو امریکہ اور اس کے نجائز بچے اسرائیل کو موت کا پیغام دیا جائے، گلی کوچوں میں نکلا جائے، یہ خوف بس خدا کا ہے، گلی کوچوں میں نکلا جائے، یہ خوف بس خدا کا ہے۔ کتاب کو تھاما جائے، اپنے حصے کی بات کی جائے، دشمنوں کے پراپیگنڈے کا جواب دیا جائے۔ سارے علماء الحمدللہ رد بالکل نہیں ہے، 436 کے اندر کسی عالم دین کا نام نہیں ہے، اللہ کا شکر ہے۔ ساری فوجوں مذہبی جماعتیں کوئی قیادت 436 کا نامہ لیگز کے اندر نہیں ہے، لہذا ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں، کندھے سے کندھا لگا کر، قدم سے قدم ملا کر، کتاب کو اپنے دائیں ہاتھ میں تھام کر انشاءاللہ 25 جولائی کو ایک ایک بندہ کتاب کا نمائندہ بن کر، کتاب کا کینڈیڈیٹ بن کر اپنے پولنگ اسٹیشن پہ پہنچے گا اور اپنا فرض ادا کرے گا۔ اسرائیل مرد آباد، امریکہ مرد آباد، مرد آباد، مرد آباد، امریکہ مرد آباد۔ میں مرکزی انجمن تاجران کے رہنما خواجہ شیر صاحب کو بھی اس ریلی میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ ان کی دو خوبیاں ہیں، ایک تو یہ ماسٹری تنظیم کے بھی سربراہ ہیں اور شہر کے انجمن تاجران میں بھی ان کا باعزت عہدہ موجود ہے، ہم ان کو ویلکم کرتے ہیں۔ میں آخر میں میزبان خطیب جامعہ مسجد حسینیہ الحاج آغا سید محمد علی شاہ صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ دعائیہ جملوں سے اس القدس ریلی کا خاتمے کا اعلان کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مجھے کسی پارٹی سے منسوب نہ کرنا، بس بطور مثال کہتا ہوں کہ مریم نواز نے یہ کہا تھا کہ مجھے کسی لیے عدالت نے کسیدہ کیا کہ میں نواز شریف کی بیٹی ہوں، یہ کہا تھا۔ اس لیے کہ ہم نے چونکہ جلوس نکالا ہے تو یہ مت کہو کہ یہ باقی مسلمان کی شعور نکال کے ہم کیوں آئیں گے، بھائی ہمارا نہیں ہے بلکہ تمام مسائل نے فرمایا ہے یہ جلوس سب کا ہے، یہ سب کے لیے ہے اور ہر ایک کو آنا چاہیے اور مسجدوں سے آنا چاہیے تھا، اور اللہ کو قرآن جو ہے یہ اتحاد کا درس دیتا ہے۔ اور جناب صاحب حضرت اسد میرانی نے کہا تھا کہ آپ لوگ آگے آ جاؤ، ہم اسلام کی کوشش کرتے ہیں، آئیے تمام اختلافات کو چھوڑو گے میرے مسلمانوں منڈی کے مومنوں اور منڈی کے مولویوں مسجد کے مومنوں، اپنی تیاری سی چھوڑ کے آپ اتحاد کی طرف آ جاؤ۔ امام علامہ اقبال کہتا ہے نا، نکل کر خانقاہوں سے ادا کر رسم شبیری کہ خانقاہوں میں بغت اندو دلگیری۔ پروردگار رحمت محمد یہ ریلی کامنا فرما دے، کتاب کو کامیابی عطا فرما دے۔ تمام احباب کا شکریہ کہ انہوں نے اس شدید گرمی میں اور روزے کی حالت میں القدس ریلی کے ہٹا دے
Ya Mahdi.